इयत्ता 8वीं, विषय हिंदी। आज हम हृदय का उजाला यह गीत पढ़ेंगे। प्रस्तुत गीत के कवि हैं रमाकांत यादव। आइए तो अब हम रमाकांत यादव जी का परिचय देखें। इनका जन्म सन 1963 जौनपुर उत्तर प्रदेश में हुआ। रमाकांत यादव जी हिंदी भाषा के सजग रचनाकार हैं। आपकी रचनाएं राष्ट्रीयता और नैतिकता के भावों से परिपूर्ण है। प्रमुख कृतियां हृदय का उजाला, यह समय कब तक रहेगा, गीत जिंदगी के, अपनापन आदि रचनाएं विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हैं। जलाते हो क्यों तुम दीप स्नेह भर भर, अपने दिलों के दीप तो जलाओ। सजाते हो तुम सब उजालों से घर क्यों, अंधेरे हृदय में उजाला तो लाओ। कहीं तो दिवाली कहीं सूनापन है, कहीं झूमे खुशियाँ कहीं गम ही गम है। उन दीन दुखियों के दुख को मिटाओ, अपने दिलों के दीप तो जलाओ। न फुलझड़ियाँ चमकाओ न फोड़ो पटाखे, भोजन नहीं जिनके दे आओ जाके। उनके जख्मों पर मलहम लगाओ, अपने दिलों का दीप तो जलाओ। जला दीप तुमने अंधेरा मिटाया, पर क्या किसी भूखे को भोजन कराया। उजालों की चाहत कभी ना रही जिनकी, रोटी तुम उनको जाकर खिलाओ। पहला ही दीपक बहुत है अंधेरे को, अनगिनत दीप मिल न दिल को सजाते। उनके दिलों से पूछो तो जाकर, जख्मों पर स्नेहक जो लगा तक न पाते। बुझे दिल में उनके ज्योति जलाओ, अंधेरे हृदय में उजाला तो लाओ। बच्चों, अब हम गीत का मतलब उर्दू में समझेंगे। गीत का पहला पद्यांश है, जलाते हो क्यों तुम दीप स्नेह भर भर, अपने दिलों के दीप तो जलाओ। सजाते हो तुम सब उजालों से घर क्यों, अंधेरे हृदय में उजाला तो लाओ। इन 4 लाइनों में शायर हमसे मुखातिब है और कहता है कि तुम क्यों दिए जलाते हो तेल भर भर के, अपने दिल के दियों को जलाओ। तुम सब अपने घरों को उजालों से क्यों सजाते हो, अंधेरे दिल में उजाला तो लाओ। शायर यहाँ हमसे कह रहा है कि घरों में दिए जलाने से दिलों में उजाले नहीं होंगे। दिलों में उजाला करने के लिए, दिलों के दियों को जलाने के लिए हमें क्या करना होगा, एक दूसरे की मदद करनी होगी, दूसरों का भला और अच्छा सोचना होगा। यहाँ पर स्नेह का मतलब है तेल, और हृदय का मतलब क्या होता है, दिल। कविता का दूसरा पद्यांश है, कहीं तो दिवाली कहीं सूनापन है, कहीं झूमे खुशियाँ कहीं गम ही गम है। उन दीन दुखियों के दुख को मिटाओ, अपने दिलों के दीप तो जलाओ। शायर इस पद्यांश में हमसे ये कहता है कि दुनिया में अमीर गरीब दोनों तरह के लोग रहते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, अमीर लोग जो है अपना त्यौहार धूमधाम से मनाते हैं, उनके घरों में खुशहाली ही खुशहाली होती है। मगर दूसरी तरफ जो लोग गरीब और ज़रूरतमंद होते हैं, वो कोई भी त्यौहार अच्छे से नहीं मना पाते, ना ही उनके पास पहनने के लिए कपड़े होते हैं और ना ही खाने के लिए खाना होता है। त्यौहार के दिन भी वो बहुत गमगीन होते हैं। तो शायर हमसे कहता है कि अगर आप सच में त्यौहार मनाना चाहते हो, अपने दिलों में दिया जलाना चाहते हो, तो हमें क्या करना है, उन गरीबों की मदद करना है, उन गरीबों के गमों को दूर करना है। इन मिसरों में सूनापन का मतलब है उदास। उसी तरह से दीन का मतलब होता है गरीब। न फुलझड़ियाँ चमकाओ न फोड़ो पटाखे, भोजन नहीं जिनके दे आओ जाके। उनके ज़ख्मों पर मलहम लगाओ, अपने दिलों का दीप तो जलाओ। इन पंक्तियों में शायर रमाकांत यादव जी हमसे ये कहते हैं कि जब कोई त्यौहार होता है तो न फुलझड़ियाँ जलाओ न पटाखे बजाओ। अगर तुम कुछ करना ही चाहते हो तो ऐसे लोगों की तलाश करो
جو بھوکے ہیں، جو کھانے کے لیے ترس رہے ہیں، ان کے پاس جاؤ اور انہیں پیٹ بھر کر کھانا کھلاؤ، ان کے زخموں پر مرہم لگاؤ۔ یہی تمہاری سچا تہوار ہوگا، اور یہ سب کرنے سے ہی تمہیں خوشیاں ملیں گی اور تمہارا دل جو ہے خوشیوں سے جگمگا اٹھے گا۔ گیت کا اگلا پدیانش ہے: جلا دیپ تم نے اندھیرا مٹایا، پر کیا کسی بھوکے کو بھوجن کرایا؟ اجالوں کی چاہت کبھی نہ رہی جن کی، روٹی تم ان کو جا کر کھلاؤ۔ گیت کے ان مصرعوں میں شاعر یہ کہتے ہیں: جلا کر دیا تم نے، اندھیرا مٹایا، کیا مگر تم نے بھوکے کو کبھی کھانا کھلایا؟ اجالوں کی چاہت جو کبھی نہیں کرتے، جو غریب لوگ ہوتے ہیں، انہیں صرف اور صرف 2 وقت کی روٹی کی ضرورت ہوتی ہے، وہ اس سے زیادہ اور کوئی چیز کی امید نہیں کرتے۔ تو شاعر ہم سے یہ کہتا ہے کہ تم انہیں جا کر پیٹ بھر کر کھانا کھلاؤ اور ان کی مدد کرو۔ پہلا ہی دیپک بہت ہے اندھیرے کو، انگت دیپ مل نہ دل کو سجاتے، ان کے دلوں سے پوچھو تو جا کر، زخموں پر سنیہک جو لگا تک نہ پاتے۔ ان پنکتیوں میں شاعر یہ ہم سے کہتے ہیں کہ پہلا دیا ہی بہت ہے اندھیرا دور کرنے کے لیے، بہت سارے دیے مل کر بھی کسی کے دل کو سجا نہیں سکتے، یا کسی کے دل میں جو اندھیرا ہے اسے دور نہیں کر سکتے۔ شاعر یہ بھی کہتا ہے کہ ایسے لوگوں سے جا کر پوچھو، یا ان کے دلوں سے پوچھو جو کسی کے زخموں پر پیار کا مرہم بھی نہ لگا سکے۔ ہمیں یہ ایک صحیح موقع ملا ہے کہ ہم جو ہے کسی کے زخموں پر مرہم لگا سکیں، یا پھر کسی کے دل کو خوشیوں سے روشن کر سکیں۔ بجھے دل میں ان کے جیوتی جلاؤ، اندھیرے ہردے میں اجالا تو لاؤ۔ گیت کے ان آخری پنکتیوں میں شاعر ہم سے یہ کہتا ہے کہ جو لوگ غریب ہیں، ضرورت مند ہیں، ان کی تم مدد کر کے ان کے دلوں میں امید کا ایک دیا جلاؤ۔ تم تہواروں میں آتش بازیاں یا پھر دکھاوا نہ کرتے ہوئے تم ان لوگوں کی جو غریب ہیں، ضرورت مند ہیں، تم ان کی مدد کرو۔ ہم ان کی مدد کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ انہیں کھانا دے کر، انہیں پہننے کے لیے کپڑے دے کر، یا پھر انہیں رہنے کے لیے جگہ دے کر ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں، اور ان کے دل میں جو ہے امید کی ایک لو جلا سکتے ہیں۔ اس طرح ہم اپنے اندھیرے دل کو اجالے سے بھر سکتے ہیں۔ بچوں، ہردے کا اجالا، یہ گیت پڑھ کر ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ اب ہم آئندہ تہواروں، اتسوؤں کے اوسر پر دکھاوا کرنے کی بجائے جو بھوکے پیٹ ہیں انہیں بھوجن دیں گے، ساتھ ہی ساتھ کھلے تن کو وستر دیں گے، دین دکھیوں کی سیوا کریں گے، کیونکہ دین دکھیوں کی سیوا کرنا ادھک شریشٹھ ہوتا ہے۔